लाइफ में जो भी डिसीजन आपने लेना है तफक्कुर और तदब्बुर से। थोड़ा सा और करते हैं फिर बात खत्म करते हैं, आगे आइएगा। थिंग्स दैट डिस्ट्रॉय द ईमान। एक तो ये मैं सुना देता हूँ, चले पीछे कर ले। बिशर अल हाफी एक सलफ है, वो कहते हैं कि इफ पीपल थॉट अबाउट द ग्रेटनेस ऑफ अल्लाह ऑलमाइटी दे वुड नॉट डिसोबे हिम। ज्यादा ज्यादा सोचा करें अल्लाह कौन है, अल्लाह के नामों पे कॉन्टेम्पलेट किया करें और सोचा करें हाउ ग्रेट अल्लाह इज। यू कैन वॉच यूट्यूब ही देखना है ना, तो मैं आपको बताता हूँ क्या देखा करें। स्पेस देखा करें, गैलेक्सी देखा करें, आप मुख्तलिफ प्लैनेट्स पे सर्च करें। देखें इंटरनेट पे बड़ा कुछ है, कुछ भी सर्च कर सकते हैं। स्पेस का साउंड क्या है, क्यूरियोसिटी लाए अपने अंदर कि यार हर चीज़ तो अब आ गई है, लेट मी सर्च। मैं बैठता हूँ इंटरनेट पे, सर्च करना शुरू करता हूँ, क्या पता वीनस का मॉडल बनाओ, वीनस को देखता हूँ, ब्लैक होल कैसा होता है, ब्लैक होल को देखता हूँ। क्या कुछ नहीं हम देख सकते इंटरनेट पे, जो आप सर्च करोगे आ जाएगा। तो whenever you search such things, think about Allah के how great is Allah. Things that destroy ईमान, इस पे भी तदब्बुर कर लें। 4 चीज़ें ईमान को ख़राब करती हैं, बर्बाद करती हैं। और शुरू में मैंने कहा अपने ईमान को महफूज रखें, अपने फ़लसफ़े को महफूज रखें। अगर ईमान गया तो सब कुछ गया। नंबर 1 बैड कंपनी। प्लीज़ स्टे अवे फ्रॉम बैड कंपनी। बैड कंपनी, इब्न क़य्यिम ने कहा कि अ बैड फ्रेंड इज़ वर्स देन अ स्नेक, because if the snake bites you, you die. But if a bad friend bites you, or if a bad friend corrupts you, your dunya and akhirah are destroyed. स्नेक के काटने से, सांप के काटने से सिर्फ आप मरेंगे, लेकिन जो बुरा दोस्त है, जो करप्ट कर रहा है, वो दुनिया भी खराब कर रहा है, आखिरत भी खराब कर रहा है। बहुत से लोग दोस्तों की वजह से खराब होते हैं, बैड कंपनी की वजह से। नमाज पढ़ते हैं लेकिन कोई ऐसा दोस्त बन जाता है, नमाजी नहीं तो बस वो भी गए। इसलिए मेक गुड चॉइसेस। ओके, इसका ये मतलब नहीं कि नफरत करें अगले से। अगर कोई बैड फ्रेंड है उसके लिए दुआ करें और उसको भी कोशिश करें इस तरफ लाने की, लेकिन उसकी कंपनी छोड़ दें। म्यूजिक एंड मूवीज, ऑब्वियसली नॉट ऑल मूवीज। मैं तो मतलब शायद इक्का दुक्का मूवीज हो जो, चलो डॉक्यूमेंट्री मूवी कह लो या कुछ और कह लो, जो मैं कहूँ कि सेफ टू वॉच है। अदरवाइज आपको पता है मेजॉरिटी क्या है, वो आपका फ़लसफ़ा ख़राब कर रही है मूवीज़, आपको गलत साइड पे ले जा रही हैं। म्यूज़िक, इस पे तो कोई दूसरी डिस्कशन होनी नहीं चाहिए, स्पेशली आज का म्यूज़िक, रैप, हिप हॉप और जो पॉप है और फिर जो मेटल एंड ऑल दीज थिंग्स, बिकॉज आई बीन इनटू इट। मैं जानता हूँ म्यूज़िक इंडस्ट्री क्या है। हमारा एक पॉडकास्ट है इल्यूमिनाटी एंड म्यूज़िक इंडस्ट्री, ज़िया भाई के चैनल पे, मेरे चैनल पे भी होगा, वो ज़रूर देखिएगा कि कितनी ख़तरनाक चीज़ है म्यूज़िक। मिक्सिंग अप विद ऑपोजिट जेंडर करप्ट्स द ईमान। ओके, When you start interacting with opposite gender, तो मना है। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जब 2 नॉन महरम्स अकेले होते हैं, अकेले से आज के मॉडर्न वर्ल्ड में मुराद है when they chat on WhatsApp और मैसेंजर, वो अकेले हैं, कोई तीसरा नहीं देख रहा, तो तीसरा शैतान होता है। That will corrupt your heart. Okay, स्लिप होंगे, कभी ना कभी आप स्लिप हो जाएंगे, खुदा ना खास्ता, so stay away from it. Envy, हसद, हसद ईमान को दीमक की तरह खा जाता है। Don't be envious of others. Envy and jealousy are different things. Jealous होना ठीक है, हो जाता है बंदा, सिबलिंग्स में jealousy आ जाती है। हसद होता है कि जब आप इतने jealous हैं या वैसे ये बर्बाद हो जाए, ये हसद होता है। और हसद में फिर लोग बहुत कुछ करते हैं, बहुत काम खराब करते हैं। हसद से बचें। म्यूजिक के बारे में इब्न क़य्यिम ने कहा, Never do the love of song and the love of Quran come together in a person's heart except that one expels the other. उन्होंने कहा मेरा चैलेंज है, और ये मैं भी बात आपको गारंटी देता हूँ, या दिल में कुरान है या दिल में म्यूज़िक है। अगर म्यूज़िक है तो लव ऑफ कुरान एक्सपेल्ड है, अगर कुरान है तो लव ऑफ म्यूज़िक एक्सपेल्ड है। ये पक्की बात है, मैंने खुद अपनी लाइफ में फील किया। टुगेदर दे कैन नॉट एग्जिस्ट, नॉट एट ऑल। मैं आई एम वेटिंग फॉर अ पर्सन जो मुझे आके कहे कि मेरे दिल में दोनों की मोहब्बत है। आई एम वेटिंग फॉर अ पर्सन जो ये प्रूव कर सके आके। ओके, तो ये मैंने अपनी ज़िंदगी में देखा कि आई वॉज अ म्यूज़िक एडिक्ट। हर चीज़ में म्यूज़िक है, एक्सरसाइज करते हुए म्यूज़िक है, इवन वॉशरूम जाते हुए म्यूज़िक है, क्रिकेट खेलते हुए, प्रैक्टिस करते हुए ऊंची म्यूज़िक लगाया हुआ है, पढ़ाई करते हुए म्यूज़िक है। मैं तो वो था, वॉक करते हुए, हर जगह म्यूज़िक है। एंड देन व्हेन आई केम टू दीन, अल्लाह रिप्लेस्ड इट विद कुरान। और यकीन करें कि एक वक्त होता था कि एक ट्यून मुझे इतनी अच्छी लगती थी, मैं झूमना शुरू कर देता था, मैं कहता था कितना प्यारा गाना, कितना खूबसूरत गाना। आज वही गाना मुझे कहीं सुन जाए तो मुझे
وہ دل میں نا ایک وہ اٹھنے لگتی, نفرت اٹھنے لگتی اور بے چینی اٹھنے لگتی. یہ کیا ہے, یہ کیا بکواس ہے, سیدھی سی بات. یہ کیا ہے کہ انسان کا دل ایک ٹائم پہ ایک سٹیٹ میں ہوتا ہے, اس کو سمجھ نہیں آ رہی ہوتی, لیکن جب وہ اچھی چیز ٹیسٹ کر لیتا ہے اور اس کے بعد جب وہ چیز سامنے آتی ہے وہ کہتا ہے واٹ از دس فلم. یہ بالکل اسی طرح ہے کہ ایک اسکالر سے میں سن رہا تھا, کسی نے ان سے پوچھا کہ میں سچ بتاؤں, اس بندے نے کہا, لڑکے نے کہا, میں سچ بتاؤں قرآن مجھے اچھا نہیں لگتا, مجھے میوزک اچھا لگتا ہے, مجھے نہیں مزہ آتا قرآن سننے کا. آپ نے کہا بہت اچھا لگتا ہے قرآن سن کے, اس نے کہا مجھے نہیں آتا. انہوں نے بڑا زبردست جواب دیا, انہوں نے کہا کہ جب آپ بیمار ہوتے ہیں, آپ کے ٹیسٹ برڈز خراب ہیں, آپ کو بخار ہوا ہے, میں آپ کو پیسٹری کھلا دوں آپ کو اچھی نہیں لگے گی. آپ کو جو ہے دوائی چاہیے, دوائی سے آپ کے ٹیسٹ برڈز ٹھیک ہوں گے, پھر آپ کو ٹیسٹ آئے گا. جب ہارٹ ہی کرپٹ ہے, جب ہارٹ سخت ہے, قرآن کیسے اچھا لگ سکتا ہے. اوکے, سو ورک آن یور ہارٹ, استغفار کر کے آہستہ آہستہ انشاءاللہ you will start loving the Quran and you will see the difference کہ قرآن expelled music from your heart. Definitely, یہ میں نے بھی دیکھا, and Allah subhanahu wa ta'ala has replaced it alhamdulillah with the love of the Quran. So lastly بس یہ بات کر کے ابو عبیدہ بن جراح آخری سلائیڈ پر کائنڈلی لے آئیں. ابو عبیدہ بن جراح کی میں مثال دوں گا ینگسٹرز کو, ریسرچ مور اباؤٹ ہم. ون آف مائی فیوریٹ صحابی کہ ایک بار حضرت عمر صلی اللہ عنہ, آپ کو پتہ ہے ان کا ٹائٹل تھا امین الامہ, حاضی ہی امین الامہ. پروفیسر نے کہا نا کہ یہ بے شک ٹرسٹ وردی آف نیشن ہے, امین ہے میری امت کا. امین جو ہوتا ہے نا وہ ایک چیز کی بڑی کیئر کرتا ہے, حفاظت کرتا ہے, اس کو امین بنایا گیا ہے نا. تو ایک بار حضرت عمر صلی اللہ عنہ جب جیروسلم گئے, سیریا گئے, تو وہاں کے جو ڈماسکس کے گورنر تھے ابو عبیدہ بن جراح تھے. حضرت عمر اپنے گورنرز کے گھر چھاپا مارتے ہوتے تھے, انہوں نے کہا مجھے ذرا اپنے گھر لے جاؤ. تو ابو عبیدہ بن جراح ایک دم تھوڑے سے ہیزیٹیٹ کیا, کہا کہ نہیں امیر المومنین ہم کہیں اور چلتے ہیں, میں آپ کی ضیافت کرتا ہوں. انہوں نے کہا نہیں مجھے تمہارے ہی گھر جانا. اب جب وہ وہاں انٹر ہوئے جہاں کسی دور میں ہرکولیس رہتا تھا اور کیسر کا محل ہوتا تھا, جب وہ وہاں انٹر ہوئے اس گھر میں تو کیا دیکھتے ہیں کہ وہاں پر ایک بس صوفہ سا, کرسی سی پڑی ہوئی ہے, اور بو ہے, ایرو ہے, وہ دیوار پہ لٹکی ہوئی ہے, اور آگے سامنے سادہ سا کارپیٹ ہے, دیٹس اٹ, اور کچھ خاص ہے ہی نہیں. اس کے بعد انہوں نے کہا تمہارا کمرہ کہاں ہے, میں کمرہ دیکھنا چاہتا ہوں. جب کمرے میں گئے وہاں چٹائی سی پڑی ہوئی ہے, ایک تکیہ ہے, میٹرس ہے, تکیہ ہے, اور ابو عبیدہ بن جراح بس اس پہ سوتے ہیں, اور کچھ برتن رکھے ہوئے ہیں, اور وہ برتن میں ہی وہ کھانا کھاتے ہیں, اور ایک گلاس رکھا ہوا ہے, اس گلاس میں پانی پیتے ہیں, اور کمرے میں بھی جو ہے وہ بو ہے اور ایرو ہے. تو حضرت عمر صلی اللہ عنہ ہی آس ابو عبیدہ کہ ابو عبیدہ تم ایسے رہ رہے ہو, اتنے بڑے علاقے میں تم گورنر ہو, ہاؤ آر یو لیونگ, ہاؤ آر یو لیونگ. ابو عبیدہ کہتے ہیں کہ میں نے آپ کو کہا تھا نا کہیں اور چلتے ہیں, شاید میں آپ کی ضیافت نہ کر سکوں. تو ایٹ دس مومنٹ حضرت عمر سٹارٹس ٹو کرائی, وہ رونے لگتے ہیں, اور وہ بڑے زبردست الفاظ کہتے ہیں ابو عبیدہ بن جراح کے بارے میں. وہ کہتے ہیں کہ واللہ ابو عبیدہ, اللہ کی قسم, the دنیا has afflicted all of us but not you. دنیا نے ہم سب کو چھو لیا ہے, دنیا نے ہم سب کو تھوڑا تھوڑا کرپٹ کر لیا, لیکن تجھے نہیں. اور انہوں نے کہا تو واقعی امین الامہ ہے, تو نے ثابت کر دیا ہے کہ تو واقعی امین ہے, تو واقعی رکھوالا ہے اس فلسفی کا جس فلسفی پہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہماری تربیت کی تھی. تو یہ اگین اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ آپ بھی آج جاتے چٹائی نکال لیں اور کہیں کہ میں نے بیڈ پہ نہیں سونا, میں نے چٹائی پہ سونا. یہ مثال صرف اس لیے ہے کہ وہ بندہ اتنے کانشیس تھے, اس لیول پہ تھے کہ وہ ڈرتے تھے کہ کہیں میں دنیا سے افیکٹ نہ ہو جاؤں, کہیں میں میری فلسفی خراب نہ ہو جائے. اتنا پروٹیکٹ کرتے تھے وہ اپنی ان چیزوں کو. تو وی شوڈ آلسو پروٹیکٹ اٹ. ان شارٹ ریمائنڈر آپ سب کے لیے ہے کہ قرآن سے جڑیں. اگر آپ نے قرآن سے کاؤنٹر چیک نہ دیتے رہے اپنے آپ کو اور ایسے حلقات میں آیا کریں, مے بی رائٹ ناؤ یو مے فائنڈ دیم بورنگ. مے بی آپ گھر جا کے یہ کہاں ہم چلے گئے تھے, گھنٹہ بولتے رہے, ہمیں کیا فائدہ ہوا, یہ کیا بات ہوئی, ہم نے گیم کھیلنی تھی. ہو سکتا ہے آپ یہ جا کر بولیں, اپنے پیرنٹس پہ غصے ہو جائیں کہاں لے گئے تھے, لیکن آیا کریں. یہ چیز آپ کو آگے جا کے بہت انشاءاللہ فائدہ دے گی, اور یہ چیز آپ کو بہت, آپ کا فلسفہ ٹھیک رہے.